मीडिया इस्लाम के बारे में ऐसी चीजें बयान करती है जो इस्लाम में मौजूद ही नहीं है. These things are alien to Islam. और कई बार मीडिया ये कहती है कि इस्लाम इंसानियत के लिए ज़हमत है, और कई बार मीडिया इस्लाम के तालीमात को ऐसे तरीके से पेश करती है, ये तालीमात इस्लाम में मौजूद है लेकिन इस तरीके से पेश करती है जैसे ये इंसानियत के लिए एक मसला है, ये इंसानियत के लिए ज़हमत है. और अगर हम इन तालीमात को समझेंगे तो हमें पता लगता है कि ये तालीमात हालांकि रहमत है, ज़हमत नहीं. ये मसला नहीं है, इंसानियत के मसाइल का हल है. मिसाल के तौर पे मीडिया कहती है मुस्लिम्स आर फंडामेंटलिस्ट, मुसलमान बुनियाद परस्त है. बुनियाद परस्त की मानी क्या है? What is the meaning of the word fundamentalist? बुनियाद परस्त वो शख्स है जो बुनियादी बातों पर अमल करता है. और अगर एक इंसान को अच्छा मैथमेटिशियन बनना है तो उसके लिए फर्ज है कि वो मैथमेटिक्स के बुनियादी बातों को जाने और उस पर अमल करे. जब तक वो मैथमेटिक्स के मैदान में, मैथमेटिक्स के शोबे में बुनियाद परस्त नहीं है, तब तक वो अच्छा मैथमेटिशियन बन ही नहीं सकता. अगर कोई शख्स को अच्छा साइंटिस्ट बनना है, उसके लिए जरूरी है कि वो साइंस के मैदान की बुनियादी बातों को जाने और उस पर अमल करे. जब तक वो साइंस के मैदान में बुनियाद परस्त नहीं बनता है, तब तक वो अच्छा साइंटिस्ट बन ही नहीं सकता. हम सब बुनियाद परस्त को एक ही लाठी से नहीं हाँक सकते. वी कैनॉट पेंट ऑल फंडामेंटलिस्ट विद द सेम ब्रश. हमें तहकीक करना चाहिए कि वो किस मैदान में बुनियाद परस्त है, किस शोबे में बुनियाद परस्त है. मिसाल के तौर पे अगर कोई शख्स बुनियाद परस्त चोर है, उसका पेशा है चोरी करना, वो शख्स माशरे के लिए अच्छा इंसान, वो एक अच्छा बुनियाद परस्त नहीं है. दूसरे और एक बुनियाद परस्त डॉक्टर है जिसका पेशा है हजारों इंसानों की जान बचाना. ये शख्स माशरे के लिए अच्छा इंसान है, ये अच्छा बुनियाद परस्त है. इसीलिए कोई भी बुनियाद परस्त को लेबल देने के पहले, लक़ब देने के पहले हमें तहकीक करना चाहिए किस मैदान में वो बुनियाद परस्त है. मैं एक बुनियाद परस्त मुस्लिम हूं. I am a fundamentalist Muslim and I am proud to be a fundamentalist Muslim. मैं एक बुनियाद परस्त मुसलमान हूं और मुझे फक्र है कि मैं बुनियाद परस्त मुसलमान हूं, क्योंकि मैं इस्लाम की बुनियादी तालीमात को जानता हूं और कोशिश करता हूं इन पर अमल करने की. और मैं जानता हूं कि इस्लाम में एक भी चीज ऐसी नहीं कही गई है जो इंसानियत के खिलाफ है. आमतौर पे अगर आप तहकीक करेंगे, इस्लाम में एक भी आयत नहीं है, इस्लाम में एक भी तालीम ऐसी नहीं है जो उमूमन तौर पर इंसानियत के खिलाफ है. कुछ तालीमात गैर मुसलमान समझेंगे कि ये इंसानियत के खिलाफ है क्योंकि शायद वो पस मंजर को नहीं जानते, कॉन्टेक्स्ट को नहीं जानते, उस तालीम की वजह को नहीं जानते. लेकिन जब हम इनको सही तालीम देते हैं और इसकी वजह बताते हैं तो एक भी इंसान सारी दुनिया में एक भी इस्लामी तालीम तो नहीं बता सकता जो इंसानियत के खिलाफ है. ये मेरा चैलेंज है, ये मेरा दावा है. जब हम ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी पढ़ते हैं बुनियाद परस्त के मानी के लिए, इसमें लिखा है कि फंडामेंटलिस्ट इज अ पर्सन हु स्ट्रिक्टली अडियर्स टू द फंडामेंटल्स ऑफ डॉक्ट्राइन ऑफ एनी रिलीजन. बुनियाद परस्त
وہ شخص ہے جو کوئی بھی مذہب کی بنیادی باتوں یا اس کی کتابوں پر عمل کرتا ہے پختگی کے ساتھ، اسٹرکٹلی. لیکن جب ہم ریوائز ایڈیشن پڑھتے ہیں آکسفورڈ ڈکشنری کا، اس میں لکھا ہے کہ فنڈامنٹلسٹ از اے پرسن who strictly adheres to the fundamentals or doctrines of any religion, especially Islam. ریوائز آکسفورڈ ڈکشنری میں لکھا ہے کہ بنیاد پرست وہ شخص ہے جو پختگی کے ساتھ کوئی بھی مذہب کے فنڈامنٹلز، بنیادی باتوں یا اس کی کتاب کو پختگی سے عمل کرتا ہے، خصوصاً اسلام. یہ الفاظ خصوصاً اسلام، اسپیشلی اسلام جوڑا گیا ہے ریوائز ڈیفینیشن میں آکسفورڈ ڈکشنری کے. جب بھی آپ یہ لفظ بنیاد پرست سنیں گے، فوراً آپ کے ذہن میں آ جائے گا مسلمان، اور آپ کے ذہن میں آئے گا مسلمز آر ایکسٹریمسٹ، مسلمان شدت پسند ہے. میں کہتا ہوں میڈیا سے، آئی ایم این ایکسٹریمسٹ، میں شدت پسند ہوں. آئی ایم ایکسٹریملی کائنڈ، آئی ایم ایکسٹریملی لونگ، آئی ایم ایکسٹریملی مرسیفل، آئی ایم ایکسٹریملی آنےسٹ. میں شدت پسند ہوں. میں انتہا ایماندار ہوں، میں انتہا دیالو ہوں، میں انتہا محبت کرتا ہوں، میں انتہا حق پسند ہوں. میں پوچھنا چاہتا ہوں کہ کوئی بھی انسان مجھے یہ ثابت کر سکتا ہے کہ انتہا ایماندار ہونا غلط ہے؟ یہ قرآن مجید میں لکھا ہے. ہم آدھا ایماندار نہیں ہو سکتے، ہمیں پورا ایماندار ہونا چاہیے. وی کین بی پارشلی آنےسٹ. جب ہمارا فائدہ ہے تو ہم ایماندار ہے، نہیں تو ہم بے ایمان ہیں. قرآن مجید میں لکھا ہے کہ آپ کو ہمیشہ پورا ایماندار ہونا چاہیے. اسی لیے میں کہتا ہوں کہ آئی ایم این ایکسٹریمسٹ، میں شدت پسند ہوں، لیکن اس شدتوں کو پسند کرتا ہوں جو انسان کو صحیح راستے پہ لے کے جاتے ہیں. انسانیت کے لیے رحمت ہے، نہ کہ زحمت. اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ مسلمان گھبرا جاتے ہیں اور کہتے ہیں آئی ایم ناٹ اے فنڈامنٹلسٹ، میں بنیاد پرست نہیں ہوں، میں شدت پسند نہیں ہوں. وہ گھبرا جاتے ہیں. میں کہتا ہوں ٹرن دا ٹیبل اوور، بازی کو پلٹو. کب تک آپ ڈریں گے؟ اور ساری دنیا میں میں ہمیشہ کہتا ہوں کہ میں بنیاد پرست ہوں، میں شدت پسند ہوں، اور جب تک آپ بنیاد پرست نہیں ہوگے تب تک آپ اچھے مسلمان بن ہی نہیں سکتے. اگر سارے انسان اس دنیا میں بنیاد پرست مسلمان بن جائیں گے تو انشاءاللہ دنیا میں امن ہو جائے گا. جب میڈیا کہتی ہے اسلام انسانیت کے لیے زحمت ہے، حالانکہ اگر آپ تحقیق کریں گے اور صحیح طریقے سے اسلام کو عمل میں لائیں گے تو اسلام انسانیت کے لیے رحمت ہے. جو میڈیا کہتی ہے کہ یہ فنڈامنٹلسٹ لوگ پرابلم کر رہے ہیں، مسئلہ کھڑا کر رہے ہیں انسانیت کے لیے، حالانکہ اگر ہر انسان فنڈامنٹلسٹ مسلم، بنیاد پرست مسلمان بن جائے گا تو انسانیت کے سارے مسائل حل ہو جائیں گے. اگر ہر انسان ایک ایکسٹریمسٹ مسلم، ایک انتہا پسند، شدت پسند مسلم بن جائے گا ہر انسان، تو انشاءاللہ دنیا میں صرف امن اور سلامتی رہیں گی.